मसीह के ज़िंदा जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं आज की सुबह के लिए, ज़िंदगी के लिए, सेहत के लिए, सलामती के लिए, ताकि हम मिलकर खुदा की सताइश कर सकें। क्योंकि खुदावंद हमारी मदद करता है, खुदावंद हमारी क़ुव्वत और हमारा गीत है, वही हमारी चट्टान है। सादिकों के खैमों में शादमानी और नजात की रागनी है। खुदा का दाहिना हाथ हमें संभालता है, वो हमें गिरने नहीं देता बल्कि हमेशा हमारी हिफाजत करता है। हम जानते हैं कि खुदावन ने जो फरमाया वो कलाम पूरा किया। खुदावन का कलाम ज़रूर पूरा होता है। जो खुदा के मुंह की बातें वो ना टली हैं ना टल सकती हैं। हम देखते हैं कि यीशु मुर्दों में से जी उठे थे। इस अमल को क़यामत या मुर्दों का जी उठना भी कहते हैं। हाँ, जिस तरह हमने कल देखा कि खुदावन ने हमें तौफीक बख्शी कि हम इन दिनों को, इन शादमानी के दिनों को, शुक्रगुजारी के दिनों को मना सकें और हमने अच्छी तरह मनाएं। खुदा बाप की शुक्रगुजारी की कि उन्होंने हमें ज़िंदगी बख्शी है और ये ज़िंदगी को जो उन्होंने बख्शी है उनके नेक कामों में सर्व करें। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं जो मत्ती की अंजील उसका 28वां बाब और उसकी 9 आयत में यूँ लिखा है, और देखो यीशु उनसे मिला और उसने कहा सलाम। उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े और उसे सजदा किया। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ। यीशु के जी उठने के बाद सबसे पहले उससे दिखाई दिया मरियम को, जिसमें 7 बदरुएं थीं और खुदा ने उसे शिफा बख्शी थी। उसके बाद वो यीशु की पैरोकार बन गई और चंद दोस्तों के साथ हमरा रह के खुदा के साथ साथ खुदा की खिदमत करती रही। और फिर उसके बाद मरकज़ की अंजील, तमाम अंजीलों में जो मरियम मगदलीन उन चंद ख़वातीन में शामिल थी जिन्होंने मसीह की मौत को देखा। और दूसरी मरियम जो थी यकूब की माँ और सलोमी थी। और यीशु ने यूहन्ना और उसके भाई यकूब को गरज के बेटे कहा था, और जिसका बाप जकरिया था और माँ सलोमी। और ये वो खुशकिस्मत औरतें थीं जिन्हें खुदा सबसे पहले नज़र आया। ये हम देखेंगे मरकज़ की अंजील उसका 16वां बाब उसकी पहली 2 में। जब सबत का दिन गुजर गया तो मरियम मगदलीनी और यकूब की माँ मरियम और सलोमी ने खुशबूदार चीज़ें मोल ली, खरीद कर वो गईं ताकि खुदा के बदन पर मलें। वो हफ्ते के पहले दिन बहुत सवेरे जब सूरज निकला ही था कब्र पर आईं। जब वो कब्र पर आईं तो उन्होंने क्या देखा? उन्होंने देखा कि वहाँ यीशु नहीं है। वो परेशान हो गई। जो हम देखते हैं मत्ती की अंजील उसका 28वां बाब उसमें 4 से 9 तक। और एक बड़ा भूचाल आया क्योंकि खुदा का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लड़का दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानी थी और उसकी पोशाक बर्फ़ की मानी सफ़ेद थी। और उसके डरने से निगरदान कांपने उठे और मुर्दे से हो गए। और देखो यीशु उनसे मिला और उनसे कहा सलाम, और उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े। हम देखते हैं कि यीशु ने उन्हें सलाम कहा और खुदा ने उसे उन औरतों को जिन्होंने खुदा को देखा था लाजम वो मुबारक थी। खुदा ने उन्हें तसल्ली दी। कहा इस पर यीशु ने उनसे कहा डरो नहीं, जाओ मेरे भाइयों से कहो कि गलील को चले जाएं, वहाँ मुझे देखेंगे। खुदा ने उन्हें कहा कि वहाँ देखेंगे क्योंकि खुदावंद अपने कहने के मुताबिक जी उठे थे। जो मत्ती 28 बाब उसकी 6 में कि वहाँ नहीं है क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह देखो जहाँ खुदावंद पड़ा था और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा, और देखो वो तुमसे पहले गलील को जाता है, वहाँ तुम उसे देखोगे। देखो मैंने तुमसे कह दिया। हम जानते हैं कि खुदा का सारा प्लान था। खुदा ने उस कलाम को पूरा किया, चल कर पूरा किया। और मुझे और आपको सिखाया जाता है कि हमें भी खुदा के मुंह की बातों पर यकीन करना है, खुदा पर भरोसा रखना है। और खुदा ने कहा कि जाओ लोगों को ये खुशखबरी सुनाओ। ये हम देखते हैं कि खुदावंद ने जी उठने के दिन ही पहले दिन ही कहा कि इस खुशखबरी को पहुंचाओ। हम देखते हैं लुका की अंजील उसका 4था बाब उसकी 42 और 43 याद में। जब वो हुआ तो वो निकल कर एक वीरानी जगह में गया और भीड़ उसके को ढूंढते हुए उसके पास आई और उसको रोकने लगी कि हमारे पास से ना जा। उसने उनसे कहा
مجھے اور شہروں میں بھی خدا کی بادشاہی کی خوشخبری سنانا ضرور ہے، کیونکہ میں اسی لیے بھیجا گیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ خدا نے اپنے مرنے سے پہلے کہا کہ اب جب وہ خوشخبری کی منادی کر رہے تھے تو لوگ انہیں جانے نہیں دے رہے تھے، انہوں نے کہا نہیں، میرا کام ہے، مجھے کرنا ہے۔ اور مرنے کے بعد بھی پہلے دن ہی خدا نے یہ کہا ہے کہ جاؤ اس خوشخبری کو دنیا تک پہنچاؤ، اپنے بھائیوں کو بتاؤ کہ میں جی اٹھا ہوں، میں مر گیا تھا لیکن اب میں جی اٹھا ہوں۔ تو ہمیں کلام یہی سکھاتا ہے کہ ہم نے جو وہ کام خدا نے پورا کیا اور ہمارے لیے موت پہ فتح پا کر ہمیں بھی حکم دیا کہ یہ دنیا میں جا کر اس خوشخبری کو پہنچاؤ دنیا کی انتہا تک، تاکہ سب بچائے جائیں، تاکہ سب چھڑائے جائیں۔ اور ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ خدا نے عورتوں کو بھی وہ درجہ بخشا ہے، خدا کی خدمت کرتی رہیں اور اس کے بعد سب سے پہلے خدا انہیں ہی نظر آئے۔ ہم خدا باپ کا شکر کرتے ہیں، اور ہمیں کیا کرنا ہے؟ زندگی میں ہمیشہ راست بازی کی راہ پہ چلتے رہنا ہے، مسیح یسوع کا دامن کبھی نہیں چھوڑنا، ہمیشہ سچ کا ساتھ دینا ہے اور سچ کی راہ پہ چلنا ہے، کیونکہ سچائی ہمیں آزاد کرے گی، اور دوسروں کی مدد کرتا رہنا ہے، تحمل اور فروختن بننا ہے، بلا ناگا سب کے لیے ہمیں دعا کرنا ہے، ہمیں بلا ناگا سب کے لیے خدا کی حضوری میں جھکنا ہے اور خدا کے کلام مقدس کو پڑھنا ہے، روزے رکھنے ہیں، اپنی زندگی یسوع بادشاہ کے لیے وقف کر دینی ہے، ہمیشہ کی زندگی یعنی ابدی زندگی خداوند کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے ہمیں صرف کمال دلیری کے ساتھ خدا کی پاک حضوری میں آنا ہے۔ نجات کمائی نہیں جاتی، یہ ایک تحفہ ہے، کیونکہ تم کو ایمان ہی کے وسیلے سے، فضل ہی سے نجات ملی ہے، اور یہ ہماری طرف سے نہیں بلکہ خداوند خدا کی طرف سے ہے، جو اس نے اختیار دے دیے ہیں، ان اختیاروں کو پہننا ہے تاکہ خدا کا کلام ہم سب کی زندگی میں کام کرے۔ اور خدا نے کہا جاؤ میرے نام سے سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی ساری قدرت پہ غالب آ جاؤ، تمہیں ہرگز ضرر نہ پہنچے گا، کیونکہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ ہمیں کبھی ڈرنا نہیں، ہمیں کبھی خوف نہیں کھانا، کیونکہ خدا نے کہا ہے نا، اس نے اختیار دیے ہیں، بس ہم نے ان سارے اختیاروں کو پہن لینا ہے، اختیاروں کو لینا ہے تاکہ خدا کا کلام دنیا کی انتہا تک پہنچا دیں۔ کسی سے ڈرے نہیں، کیونکہ خدا کہتا ہے میں تمہیں چھڑانے کے لیے، میں تمہیں بچانے کے لیے ہمیشہ تمہارے ساتھ ساتھ رہوں گا۔ آج کا زندہ کلام ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع نے ان سے سب سے پہلے کہا سلام بھیجا، سلامتی بولی۔ ہمیں بھی جہاں جانا ہے سب کے لیے ایسا ہی کرنا ہے۔ جو آپ کو قبول کرے، ہم جانتے ہیں کہ خدا نے کہا جو تمہیں قبول کرے ان کے لیے برکت چاہو، اور جو نہ کرے تو بھی ان کے لیے برکت چاہو۔ ہمیں سب ہر حال میں خدا کے اس کلام کی قدرت کو اپنے اندر رکھنا ہے۔ آئیں اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے سب کے لیے خدا کا زندہ کلام اور اس کے وعدوں کو لے لیں۔ اس نے کہا جو انسان نہیں کر سکتا وہ خدا کر سکتا ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، ہمیں صرف اس پر چھوڑنا ہے۔ خدا باپ ہم شکر کرتے ہیں زندہ کلام کے لیے۔ خدا باپ آپ نے کہا جاؤ میرے نام سے سب کچھ کرو۔ باپ جی ہم جانتے ہیں کہ آسمان اور زمین کے نیچے کوئی نام نہیں بخشا گیا، یسوع نام، جہاں ہم یسوع نام کو لے لیتے ہیں وہاں پہ معجزات ہوتے ہیں، کیونکہ میرا اور آپ کا خدا معجزات کا خداوند خدا ہے۔ کوئی بھی بیماری ہے، کوئی دکھ ہے، کوئی تکلیف ہے، یسوع کے نام سے جاتی رہے، اور یسوع جو شافی ہے وہی شفا دیتا ہے۔ خدا باپ سب کے ساتھ ہو، سب کی حفاظت کرے، تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں، کبھی کوئی کمی، کبھی کوئی کمزوری نہ ہو، کیونکہ یسوع کے آ جانے سے زندگیاں اور حالات بدلی ہو جاتے ہیں۔ باپ جی یسوع نام سے خدا باپ میں سب کے لیے برکت کی دعا کرتی ہوں اور سب کو برکت دیتی ہوں۔ خدا باپ سب کی حفاظت کریں، زندگی، صحت اور سلامتی کو، اور سب سے بڑی نجات کو بولتے ہیں یسوع کے نام سے، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خدا کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔